बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए और बेशुमार दरूद व सलाम सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आज हम बात कर रहे हैं शब बारात के उन्वान पर। निस्फ़ शाबानुल मुअज़्ज़म यानी 15 शाबानुल मुअज़्ज़म की मुबारक रात को लैलतुन निस्फ़ी मिन शाबान, लैलतुन मुबारका और लैलतुल बराआ और लैलतुस शक कहा गया। यानी ये एक ऐसी रात है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को जहन्नम से निजात अता फ़रमाता है। इस मुबारक रात में अल्लाह तबारक व तआला क्योंकि अपनी बरकतें नाज़िल फ़रमाता है, इसीलिए इसे बरकत वाली रात भी कहा गया। बाज़ रिवायात में इसे लैलतुस शक यानी ऐसी रात कहा गया जिसमें अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को जहन्नम से आज़ादी का परवाना अता फ़रमाता है। शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना वो मुबारक महीना है जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महीना करार दिया और फ़रमाया कि शाबान मेरा महीना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक से कबल दुआ फ़रमाते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिग़ना रमज़ान। ए हमारे रब, हमें रजब और शाबान में बरकतें अता फ़रमा और ए परवरदिगार, हमें रमज़ानुल मुबारक के महीने तक पहुँचा दे। हमारे माशरे में बहुत से लोग ऐसे हैं जो शाबानुल मुअज़्ज़म की फ़जीलत और बरकत और बिलख़ुसूस 15 शाबान की रात की फ़जीलत और बरकत से गफ़लत में पड़े हुए हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यसूमु हत्ता नक़ूल ला युफ़्तिर, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में इस कदर कसरत से रोज़े रखते थे कि मालूम ये होता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब इफ़्तार नहीं करेंगे, यानी हमेशा रोज़ा रखेंगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर रमज़ान के बाद किसी महीने में सबसे ज़्यादा रोज़े रखे हैं तो आप फरमाती हैं कि वो शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में रखे। इस हदीस को इमाम बुखारी ने रिवायत किया। हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, आप फरमाते हैं कि सुइलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्यु सौमी अफ़दल बाद रमज़ान, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रमज़ानुल मुबारक के महीने के बाद सबसे अफजल किस महीने के रोज़े हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया शाबान लिताज़ीम रमज़ान, फ़रमाया रमज़ान की ताज़ीम के लिए शाबान के महीने के रोज़े रखना। एक और हदीस जो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है, आप फरमाती हैं कि एक रात मैं बाहर निकली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करते करते मैं जन्नतुल बक़ी में पहुँची। फरमाती हैं कि जब मैं बक़ी में पहुँची तो देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ फरमा रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फ़रमाया कि इन्नल्लाह अज़्ज़ा वजल यंज़िलु लैलतन निस्फ़ी मिन शाबान इला समाइ दुनिया, कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला निस्फ़ शाबानुल मुअज़्ज़म यानी 15 शाबान की रात को आसमान दुनिया पर तवज्जो फरमाता है। फ़यग़फ़िरु लि अक्सरा मिन अददी शारी गनमी कल्ब, और अल्लाह तबारक व तआला बनु कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा अपने बंदों की मग़फ़िरत का ऐलान फरमाता है। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने अपनी जामे तिरमिज़ी में, इमाम इब्न माजा ने अपनी सुनन में, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में, हज़रत इमाम इब्न अबी शैबा ने अपनी मुसन्नफ़ में और हज़रत इमाम बैहक़ी अलैहिर्रहमा ने शुअबुल ईमान में रिवायत किया। इसी तरह इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह रिवायत फ़रमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जितने ज़्यादा रोज़े रमज़ान के बाद शाबान के महीने में रखते हैं, आपको इससे ज़्यादा रोज़े किसी और महीने में रखता हुआ नहीं देखा गया, इसकी वजह क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया शहरुन यग़फ़ुलुन नासु अन्हु बैन रजब व रमज़ान व हुवा शहरुन तुरफ़अु फ़ीहिल अअमालु इला रब्बिल आलमीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान एक ऐसा महीना है जो रजब और रमज़ान के दरमियान में है और अक्सर लोग इसकी फ़जीलत से गफ़लत में पड़े हुए हैं। फरमाया इस महीने में अल्लाह की बारगाह में बंदों के आमाल पहुँचाए जाते हैं, तो मैं ये पसंद करता हूँ कि जब मेरे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाएँ
تو مجھے اللہ کی بارگاہ میں روزے دار لکھا جائے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ اس حدیث کو امام ابن ماجہ روایت کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب 15 شعبان المعظم کی رات ہو تو اس کی رات کو قیام کرو اور اس کے دن کو روزہ رکھا کرو، اور فرمایا کہ جب نصف شعبان کی رات ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف توجہ فرماتا ہے اور غروب شمس سے لے کر پروردگار عالم طلوع فجر تک یہ اعلان فرماتا ہے الا من مستغفر لی فاغفر لہ، کوئی ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے کہ میں اس کے گناہوں کو معاف فرما دوں، کوئی ہے جو مجھ سے اللہ کا رزق طلب کرے میں اس کو رزق عطا فرما دوں، کوئی ہے جو کسی آزمائش میں مبتلا ہو مجھ سے عافیت طلب کرے میں اسے عافیت عطا فرما دوں، الا کذا حتی یطلع الفجر، فرمایا اسی طرح سے یہ صدا لگتی رہتی ہے یہاں تک کہ طلوع فجر کا وقت ہوتا ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ روایت فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یطلع اللہ عز وجل الی خلقہ لیلۃ النصف من شعبان، اللہ تبارک و تعالی نصف شعبان المعظم کی رات کو اپنے بندوں کی طرف توجہ فرماتا ہے اور تمام لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے، لیکن جو کسی شخص کو قتل کرنے والا ہو یا اپنے دل میں حسد اور بغض رکھنے والا ہو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت نہیں فرماتا۔ ایک اور حدیث جسے امام ابن کثیر نے روایت کیا وہ یوں ہے کہ تقطع الآجال من شعبان الی شعبان، فرمایا کہ انسانوں کی عمروں کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جناب سے ایک شعبان سے دوسرے شعبان تک متعین کر دیا جاتا ہے، یعنی مراد یہ ہے کہ تقدیر کے وہ فیصلے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ازل میں لکھ دیے وہ نصف شعبان المعظم کی رات میں ملائکہ کے حوالے کر دیے جاتے ہیں۔ فرمایا حتی ان الرجل لینکح ویولد لہ، فرمایا یہاں تک کہ ایک شخص نکاح کرتا ہے، کسی کے ہاں بچے کی ولادت ہوتی ہے لیکن اس کا نام زندوں کی فہرست سے نکال کر مردوں کی فہرست میں لکھ دیا جاتا ہے۔ اس حدیث کو بھی امام ابن ماجہ نے روایت کیا۔ ایک اور حدیث کو امام قرطبی نے روایت فرمایا کہ جب نصف شعبان المعظم کی رات ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی میری امت کی مغفرت فرما دیتا ہے، لیکن وہ شخص جو شرک کرنے والا ہو، جو جادوگر ہو، کاہن ہو، اپنے والدین کا نافرمان ہو، ہمیشہ شراب پینے والا ہو یا نعوذ باللہ زنا پر اصرار کرنے والا ہو، اللہ تبارک و تعالی ایسے بندوں کی مغفرت نہیں فرماتا۔ ان تمام تر احادیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ ہمارے محدثین نے خصوصی طور پر شعبان المعظم کے مہینے اور نصف شعبان المعظم کے حوالے سے خصوصی برکات، رحمتوں اور عظمتوں کا ذکر کیا ہے۔ وہ لوگ جو اس رات لوگوں کو اللہ کی عبادت کرنے سے روکتے ہیں انہیں اس وعید سے ڈرنا چاہیے افرأیت الذی ینہا عبدا اذا صلی، کیا آپ نے ایسے شخص کو دیکھا کہ وہ ہمارے بندہ کامل کو نماز پڑھنے سے روکتا ہے۔ نماز سے روکنا، اللہ کی عبادت سے روکنا، یہ شیطان اور ان لوگوں کا کام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو پسند نہیں کرتے۔ نصف شعبان المعظم کی رات عبادت کی رات ہے، اس کا دن روزہ رکھنے کا دن ہے، اپنے گناہوں سے استغفار کیجئے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کیجئے۔ اللہ رب کریم ہم سب کو نصف شعبان المعظم کی رات میں اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائے۔